बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। बैनुल-अक़वामी टेक्नोलॉजी कंपनी एप्पल ने भारतीय हुकूमत के मुतनाज़ा हुक्म को मानने से इनकार कर दिया। गैर मुल्की खबरसा एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक एप्पल ने मोदी सरकार की जानिब से तमाम स्मार्ट मोबाइल फ़ोन्स में ज़बरदस्ती ऐप शामिल करने की हदायत को साफ मानने से इनकार कर दिया। कंपनी का मौक़िफ़ है कि जबरी तौर पर ऐप शामिल करना सार्फिन की निगरानी और प्राइवेसी के हवाले से संगीन खदशात पैदा करता है और दुनिया के किसी भी मुल्क में एप्पल ने कभी ऐसा हुक्म कबूल नहीं किया। ज़राए के मुताबिक एप्पल जल्द ही भारतीय हुकाम को अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह कर देगा, ताहम ना अदालत जाएगा और ना ही अवामी महाज खोलेगा। कंपनी ने वाज़ह किया है कि मोदी हुकूमत के हुक्म पर अमल दरामद करने से iOS सिस्टम में सिक्योरिटी कमज़ोरियाँ पैदा होंगी, इसलिए ये मुमकिन नहीं है। मोदी सरकार के नाक़दीन और डिजिटल प्राइवेसी माहिरीन इस इक़दाम को 730 मिलियन भारतीय स्मार्टफोन्स सार्फिन तक बराह रास्त रसाई की कोशिश करार दे रहे हैं। भारतीय हुकूमत इसे साइबर सिक्योरिटी के नाम पर हफाजती कदम करार दे रही है, मगर एप्पल का इनकार मोदी हुकूमत के एक बड़ा सियासी और तकनीकी झटका साबित हो सकता है। वाज़ेह है कि मोदी सरकार ने एप्पल, सैमसंग और दीगर कंपनियों को हदायत की थी कि वो आइंदा 90 दिन के अंदर अपने तमाम स्मार्टफोन्स में सरकारी साइबर सेफ्टी ऐप संचार साथी लाजमी प्रीलोड करें और सार्फिन को इसे गैर फाल करने की इजाज़त न दी जाए। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं फौजी मशकों के दौरान भारतीय टैंक नहर में डूबने से एक अहलकार हलाक। भारतीय रियासत राजस्थान के जिला श्री गंगानगर में इंदिरा गांधी केनाल में भारतीय फौज का टैंक नहर में डूबने से एक सिपाही हलाक हो गया। पुलिस के मुताबिक वाकया गुज़िश्ता रोज सुबह मामूल की फौजी मशक के दौरान पेश आया। टैंक में दो फौजी मौजूद थे, जिनमें से एक किसी तरह बाहर निकलने में कामयाब हो गया, जबकि दूसरा अंदर ही फंसकर जाम हक हो गया। पुलिस का कहना था कि हलाक फौजी की लाश को कई घंटों की कार्रवाई के बाद बाहर निकाला गया। मशक के दौरान बख्तरबंद गाड़ियां और टैंक नहर अबूर करने की मशक कर रहे थे कि एक टैंक दरमियान में फंसकर डूबने लगा। इतलात मिलते ही पुलिस, स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फोर्स और सिविल डिफेंस की टीमें मौका पर पहुंची और कई घंटे की कोशिश के बाद लाश को निकालने में कामयाब हुई। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन ने नया सस्ता तरीन हाइपरसोनिक मिसाइल मुतारफ करवा के दफाई मार्केट में हलचल मचा दी। चीन की एरोस्पेस कंपनी ने नया हाइपरसोनिक ग्लाइड मिसाइल YKJ-1000 मुतारफ करके दफाई मार्केट में हलचल मचा दी है। 1300 किलोमीटर रेंज और आवाज़ से 7 गुना ज़्यादा रफ्तार रखने वाले इस मिसाइल को सीमेंट कोटेड मिसाइल भी कहा जा रहा है, क्योंकि इसकी बैरूनी तह में हरारत बर्दाश्त करने वाला फोम कंक्रीट जैसा आम तमीराती मवाद इस्तेमाल किया गया है। चीनी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कामयाब जंगी आजमाइश के बाद ये मिसाइल बड़े पैमाने पर तैयार किया जा रहा है और इसकी फी यूनिट मुमकिना कीमत सिर्फ $99,000 बताई जा रही है। ये कीमत अमरीकी दफाई निज़ामों के मुकाबले में हैरान कुन तौर पर कम है, जहां एक SM-6 नेवल इंटरसेप्टर की कीमत तकरीबन $41 लाख और थर्ड इंटरसेप्टर की कीमत 1 करोड़ 20 लाख से $1.5 करोड़ के दरमियान है। तज्जियाकारों का कहना है कि हमला आवर कम लागत मिसाइल और इंतहाई महंगे दफाई निज़ामों के दरमियान ये नुमाया फ़र्क मुस्तकबिल की जंगी हिकमत अमली में बड़ा किरदार अदा कर सकता है। अस्करी माहिरीन डोंग शो के मुताबिक अगर YKJ-1000 आलमी मार्केट में आया तो इसकी बड़ी मांग पैदा हो सकती है, क्योंकि बहुत से ममालिक अब तक अपने हाइपरसोनिक मिसाइल बनाने में नाकाम रहे हैं। ताहम कई मुबसरीन ने मिसाइल की इंतहाई कम कीमत पर शकूक का इजहार किया है, खसूसन ये कि ईंधन और रॉकेट इंजन जैसे महंगे हिस्से इस कम लागत में कैसे मुमकिन है। कंपनी का कहना है कि वो जल्द तमाम सवालात पर वजाहत जारी करेगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान अमन मुज़ाकरात फिर बेनतीजा ख़त्म। रॉयटर्स का दावा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सऊदी अरब में होने वाले अमन मुज़ाकरात बेनतीजा ख़त्म हो गए, ताहम दोनों फरीकैन ने सीज़ फायर जारी रखने पर इतफाक़ किया है। खबरसा एजेंसी रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जंगबंदी के हवाले से सऊदी अरब में
امن مذاکرات کا تیسرا دور ہوا جس کی میزبانی سعودی عرب، ترکیہ اور قطر نے مشترکہ طور پر کی۔ رپورٹ کے مطابق دونوں فریقین کے درمیان مذاکرات میں کوئی بڑی پیش رفت نہیں ہو سکی، تاہم جنگ بندی کو برقرار رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔ روئٹرز کے مطابق پاکستان اور افغانستان کے درمیان ہونے والے اجلاس کی میزبانی مشترکہ طور پر قطر، ترکیہ اور سعودی عرب نے کی اور یہ پرانے ادوار کی ہی تسلسل تھے۔ واضح ہے کہ اکتوبر میں افغانستان کی جانب سے سرحدی خلاف ورزی اور جارحیت کی گئی تھی، جس پر پاکستان نے بھرپور جواب دیا اور کئی ٹھکانے تباہ کرنے کے ساتھ ساتھ متعدد افغان طالبان کے اہلکاروں کو ہلاک کیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس یوکرین کے ساتھ جنگ کا خاتمہ چاہتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ۔ امریکی صدر نے کہا ہے کہ روسی صدر ولادیمیر پوٹن سے خصوصی ایلچی اسٹیو وکٹوف اور کشنر کی ملاقات اچھی رہی۔ وائٹ ہاؤس میں صحافیوں سے گفتگو میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ اس ملاقات کا کیا نتیجہ نکلتا ہے اس بارے میں ابھی کچھ نہیں کہہ سکتے۔ ٹرمپ نے صحافیوں کو بتایا کہ صدر پوٹن یوکرین کے ساتھ جنگ ختم کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ اگر وہ صدر ہوتے تو روس یوکرین جنگ کبھی شروع ہی نہ ہوتی اور یوکرین اپنا 100% علاقہ برقرار رکھتا۔ روس یوکرین امن مذاکرات کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ کے معاونین آج میامی میں یوکرینی مذاکرات کار سے ملاقات کریں گے۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز صدر ٹرمپ کے معاون خصوصی اسٹیو وکٹوف اور ان کے داماد جیرڈ کوشنر کی ماسکو میں صدر پیوٹن سے تقریباً 5 گھنٹے طویل ملاقات ہوئی۔ ملاقات کے بعد روسی صدر کے خارجہ پالیسی کے مشیر امور نے بتایا کہ امریکی حکام سے حالیہ بات چیت میں کچھ نکات کو قبول کیا گیا جبکہ چند پر اتفاق رائے نہیں ہو سکا، تاہم مجموعی طور پر مذاکرات مفید رہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی انتظامیہ کا وینزویلین صدر سے اقتدار چھوڑنے کا مطالبہ، نکولس کا صاف انکار۔ ٹرمپ انتظامیہ اور وینزویلا کے صدر کے درمیان مذاکرات جاری ہیں۔ امریکی انتظامیہ نے وینزویلا صدر کو اقتدار چھوڑنے کا مطالبہ کر دیا۔ اقتدار چھوڑنے کے بدلے کسی امیر عرب ملک منتقلی کی پیشکش کی گئی ہے۔ نکولس مدورو نے اقتدار چھوڑنے سے صاف انکار کر دیا۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کہتے ہیں کہ مدورو حکومت کو جائز نہیں کہا جا سکتا۔ واضح ہے کہ وینزویلا نے امن کے لیے امریکی غلامی قبول کرنے سے انکار کر دیا، تاہم انہوں نے گزشتہ روز اپنے حامیوں سے کہا کہ وینزویلا امن کے لیے امریکی غلامی کو قبول نہیں کرے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم خود مختاری، برابری اور آزادی کے ساتھ امن چاہتے ہیں۔ ہم امن کے لیے غلامی یا امریکی نو آبادی نہیں بننا چاہتے۔ ہم نہ کبھی کالونی بنیں گے اور نہ ہی غلام بنیں گے۔ نکولس مدورو کا کہنا تھا کہ 22 ہفتوں پر مہید امریکی فوجی جارحیت کو نفسیاتی دہشت گردی قرار دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ قومی طاقت کا سرچشمہ عوام کی شمولیت ہے، جو عوام کی بے پناہ قوت، ان کے شعور، اداروں، ہتھیاروں اور ہر مشکل میں وطن کی تعمیر کے عزم سے تشکیل پاتی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں جنگ بندی کے باوجود اسرائیلی فورسز کی غزہ میں کارروائیاں جاری۔ اسرائیل کے متعدد فضائی حملوں میں ایک صحافی سمیت 6 فلسطینی شہید ہو گئے۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق خان یونس میں اسرائیلی فضائی حملے میں صحافی محمود وادی شہید اور ان کا ساتھی زخمی ہو گیا۔ وسطی غزہ میں قائم پناہ گزین کیمپ میں اسرائیلی فائرنگ سے ایک نوجوان شہید ہوا۔ اسرائیلی فوج نے یلو لائن عبور کرنے کے الزام میں 2 افراد کو گولی مار کر شہید کر دیا۔ مغربی کنارے میں 2 اور فلسطینی نوجوانوں کو صہیونی فوج نے گولی مار کر شہید کر دیا۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق 11 اکتوبر کی غزہ جنگ بندی کے بعد صہیونی بربریت میں 360 فلسطینی شہید، 922 زخمی ہوئے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں جرمنی ایرو ایئر ڈیفنس سسٹم تعینات کرنے والا پہلا یورپی ملک بن گیا۔ جرمن فضائیہ کا کہنا ہے کہ نیا دفاعی نظام روس کے درمیانی فاصلے والے بیلسٹک میزائل روکنے کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ یہ نظام جرمنی اور نیٹو دونوں کے لیے انتہائی اہم اور ضروری ہے۔ ایرو ایئر ڈیفنس سسٹم خطے کی مجموعی سیکیورٹی اور دفاعی طاقت مضبوط بنائے گا۔ جرمن فضائیہ کا مزید کہنا تھا کہ دفاعی نظام 2400 کلومیٹر تک ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔